बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं द वॉच, मैं हूँ उसामा तैयब। नाज़रीन, इमरान रियाज खान की गिरफ्तारी के हवाले से मुझे बात करना है और इसके बहुत से एस्पेक्ट्स हैं जिसके ऊपर मुझे बात करनी है आपसे आज। पहला एस्पेक्ट तो ये है, क्या आपके सहाफ़ी के कलम को, एंकर की आवाज़ को, तस्वीर को बंद करना जायज़ है? तो इसका जवाब है नहीं। सहाफ़ी को बात करने दी जानी चाहिए, लेकिन स्टेट के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं उन रेगुलेशंस और रूल्स को वायलेट नहीं करना चाहिए। अब आज थोड़ा सा आगे, जो कुछ इमरान रियाज खान साहब उनके ऊपर जो चीज़ें कही जा रही हैं, जो चार्जेस बताए जा रहे हैं, जिस तरह से मामला चल रहे हैं उनके हवाले से, हुआ क्या कि इमरान खान साहब ने, क्योंकि वो अपना शॉर्ट नेम इमरान खान भी यूज़ करते हैं, तो इमरान खान साहब ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट किया और बहुत से अपने व्लॉग्स के अंदर कहा कि हो जाता है मुझसे, मैं अगर नहीं भी चाहता तो मेरे से सपोर्ट जो है वो हो जाती है। तो उन्होंने सपोर्ट किया बड़ा खुल के सपोर्ट किया उन्होंने। तो इसके अंदर जो है वो ज़ाहिर है कि वो जो आखिरी उनका इमरान खान यानी कि साबका वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब की मौजूदगी के अंदर जो उन्होंने गुफ्तगू की वो भी काफ़ी जज्बाती हो गया उसके अंदर। उसके बाद जो उन्होंने व्लॉग किया वो भी काफ़ी जज्बाती उसके अंदर भी हो गया। उन्होंने फिर कुछ लोगों के नाम भी लिए, कुछ उन्होंने कहा मेरे 5 घंटे बाद अगर मेरी रिहाई ना हुई, मेरी गिरफ्तारी के बाद एक वीडियो आपको मिलेगी, तहलका मचा देगी, जिसमें बड़े बड़ों के नाम होंगे। इसके ऊपर 2 स्कूल ऑफ थॉट्स आ रहे हैं। एक तो ये कि जिस जमात के लिए उन्होंने इस हद तक वो गए, उस जमात का ज़रा रिस्पॉन्स मुलाहिजा कीजिएगा मेरे ट्विटर अकाउंट पे, उसामा तैयब के नाम के साथ मौजूद है। मैंने कुछ ट्वीट्स रीट्वीट किए हैं कोट करके, और उसके ऊपर मैंने ये लिखा है कि जो आपके लिए जान की बाजी तक लगाने के लिए तैयार है, आप उसके साथ खड़े ही नहीं हुए। आप सिर्फ ट्वीट कर रहे हैं, मुजम्मत कर रहे हैं, शहबाज गिल साहब मुजम्मत कर रहे हैं, फरूख हबीब साहब मुजम्मत कर रहे हैं, दीगर लोग, असद उमर साहब ने फिर लिखा कि जी हम कल मुल्क गिर एहतजाज करेंगे। उसके बाद थोड़ी सी बात शुरू हुई। अच्छा, अब मैं क्योंकि अगर चले मैं भी आपको कह देता हूं, मैं ये बात पता नहीं कहनी चाहिए नहीं कहनी चाहिए, कि जैसे इमरान खान साहब से हो जाता है ना पीटीआई के हक में, मेरे से टीएलपी के हक में हो जाता है, मेरे भी बस में नहीं है। और उसकी वजह मैं बहुत से अपनी उसमें गुफ्तगू में बता चुका हूं, मैं फिर बता देता हूं कि उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ एक है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत के ऊपर, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस के ऊपर ये जो एक ताल्लुक बना हुआ है। तो मैं ये कल से सोच रहा था कि जब उनकी आवाज़ बंद की गई है तो क्या रिस्पॉन्स आया, मुझे तो वो एहतजाज या उस तरह की चीज़ नज़र नहीं आ रही। अच्छा, अव्वल तो मैं फिर ये कह रहा हूँ कि सहाफ़ी की आवाज़ बंद नहीं की जानी चाहिए अनटिल अनलेस, ठीक है, अगर कोई स्टेट के अगेंस्ट चीज़ जा रही है तो ज़रूर उसके ऊपर होना चाहिए। लेकिन अगर किसी एक जमात को सपोर्ट करने के ऊपर हो रहा है तो भी शायद ठीक है, वो अपना बयान कर रहे हैं, उनको करने दे वो वाला बयान, मुल्क के लिए नुकसान नहीं होना चाहिए। जैसे मैं कहता हूँ कि आज उनकी आवाज़ बंद की है, मैं भी मेरे बारे में भी एक आम फहम से राय लोगों की ये है कि मैं भी एक जमात को सपोर्ट करता हूँ और वो टीएलपी है। तो कल को जब मेरे साथ भी ऐसा हो, यानी इसी तरह से जो है वो मामला तो आवाज़ बंद करने के लिए उठा लिया जाए, तो ये इन चीज़ों के अंदर वैसे तो बैलेंस्ड होना चाहिए। आपको सहाफ़ी का काम ही ये है कि वो हर एंगल दिखाए, हर चीज़ दिखाए। यही गुजारिश मैं करता हूँ टीएलपी के सपोर्टर से, जो छोटा सा मेरा उनके साथ एक शिकवा भी है कि इस हद तक एक्सपेक्टेशंस ना रखा करें कि जो भी आपके हक में बात कर रहा है वो आपको सच ना दिखाए, वो आपको वो दिखाए जो आप देखना चाहते हैं। उस लेवल तक किसी बंदे को नहीं आपने लेके जाना। यानी मैं जैसा समझता हूँ कि टीएलपी की गलती है, मैं उसको बयान करता हूँ, उसको भी खुले दिल से एक्सेप्ट करें, बिल्कुल वैसे ही जैसे मैं जहाँ पे तारीफ करता हूँ उसको भी करें। ये सिर्फ टीएलपी के लिए नहीं है, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए भी है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए भी है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के लिए भी है, दीगर जमातों के लिए भी है। मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ काफ़ी बात करता था। खिलाफ से मुराद ये है जो गलत लगता था मुझे उसे गलत कहता था, तो मुझे बहुत गालियाँ पड़ती थी, लाइन लगी होती थी नीचे, और इतनी ज़्यादा मुझे गालियाँ पड़ती थी, मैं आपको लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकता। मैं 2011 से उनकी गलत पॉलिसियों के ऊपर बात करता चला आ रहा हूँ। मैं 2010 में मीडिया ज्वाइन किया था, मुझे 12 साल हो गए हैं और 12-13 चैनल के अंदर मैंने काम किया है। तो वो जो है वो 12 जो है वो उसके अंदर क्या हुआ कि 11 का जब इन्होंने लोगों को शामिल करना शुरू किया, मैंने कहा जी अपने बयानिया से हट गए हैं। उसके बाद से लेके आज के दिन तक कोई अच्छी पॉलिसी होगी मैं ज़रूर उसकी तारीफ़ कर दूंगा, लेकिन ओवरऑल जो चीज़ें चलती रही हैं उसके ऊपर मैं तारीफ़ नहीं करता, तनकीद ही करता हूँ मैं। बड़ी गालियाँ पड़ी मुझे लगता था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सपोर्टर्स ज़्यादा बदतमीज़ है, ज़्यादा बद तहजीब है, वो बदतमीज़ी करते हैं, गालियाँ देते हैं।
اچھا پھر کیا ہوا کہ ایک میرا بھیرا کے اندر رپورٹر کی ڈیتھ ہوگی، وہاں پہ کافی جذباتی ہوا میں شاید پہلے بھی یہ بات کسی فورم پہ بتا چکا ہوں. مجھے بڑی گالیاں پڑی جب میں نے نون لیگ کی پالیسیز کو غلط کہا. میں خلاف اس لیے نہیں کہہ رہا کہ وہ خلاف تھوڑا نیگیٹو ورڈ چلا جاتا ہے. بڑی گالیاں پڑی مجھے. ایسی کوئی ایک پیپلز پارٹی کا واقعہ ہوا، میں نے ان پہ تنقید کر دی، بڑی گالیاں پڑی مجھے. میں یہ سمجھتا ہوں من حیث القوم ہم لوگ یہ رویہ اختیار کیے ہوئے ہیں جس کی وجہ سے شاید ہم لوگ میں برداشت نہیں رہ گئی. میں نے یہ ٹویٹ بھی کیا کہ میں نے گزارش کی ٹی ایل پی کے سپورٹر سے کہ میری آپ سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ آپ لان تان نہ کیا کریں، آپ لائن کراس نہ کیا کریں کسی سے اختلاف ہے، کیونکہ مولانا خادم حسین رضوی صاحب یا سعد حسین رضوی صاحب ان کی یہ تربیت نہیں ہے. اور لیڈر کی جو تربیت ہے وہ آپ کے جو فالوورز ہوتے ہیں، جو ماننے والے ہوتے ہیں، وہ عکاسی کر رہے ہوتے ہیں اپنے لیڈر کی. تو آپ میں یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. کھلے دل سے ایکسیپٹ کریں، کوئی بات نہیں، درگزر کریں. آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے والے ہیں، تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر جب ہم بچپن سے سنتے آ رہے ہیں، عمل کیوں نہیں کرتے؟ جب بڑھیا نے کوڑا پھینکا تو کتنے دن پھینکتی رہی، اور جب وہ بیمار ہو گئی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے کے چلے گیا ان کے پاس، ان کی عیادت کرنے کے لیے. تو ہم تو اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہے. درگزر کریں اور پھر دیکھیں لوگ کیسے جڑتے جاتے ہیں آپ کے ساتھ. نہیں مقابلہ کرنا آپ نے دیگر جماعتوں کے کارکنوں کا. آپ کا اپنا ایک معیار ہونا چاہیے، آپ کا اپنا ایک سٹینڈرڈ ہونا چاہیے. لوگ دیکھ کے کہیں کہ یہ تحریک لبیک پاکستان کا سپورٹر ہے، یہ نہیں بات کرے گا اپنی ذات، اس کو برا کہہ دیں گے، تحریک کو برا کہہ دیں گے، نہیں بات کرے گا. آپ نے صرف محنت کرنی ہے، کام کرنا ہے. آپ نے صرف دین کے لیے کام کرنا ہے، دین کی سربلندی کے لیے کام کرنا ہے آپ نے. تو اس کے لیے میری پھر گزارش یہی ہے کہ تنقید کو بھی برداشت کیا کریں، دل بڑا رکھا کریں، بڑا اجر ملے گا اس کا آپ کو، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب ہوگی ہم سب کو انشاءاللہ. یہ میری وہ بات اس میں آ گئی. تو بہرحال جی میں اس میں پھر یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اگر تو اسٹیٹ کے لیے کچھ خطرہ ہے تو پھر ٹھیک ہے. اگر اسٹیٹ کے لیے کسی میں خطرہ نہیں ہے، صرف اس لیے کہ کسی ایک جماعت کو سپورٹ کیوں زیادہ کیا جا رہا ہے، تو پھر اس کے اوپر ریویو کرنے کی ضرورت ہے. لیکن مجھے پاکستان تحریک انصاف جس جماعت کو اتنا سپورٹ کیا، مجھے بڑا دکھ ہوا کہ مطلب مجھے جو محبت ملی ہے نا جو ٹی ایل پی کے سپورٹر سے ہے، میں وہ آپ کو لفظوں میں بیان نہیں کر سکتا. اور یہ سپورٹرز ایسے ہیں، یہ دھوکہ بھی کھاتے ہیں، پھر بھی نیا بندہ کوئی اگر ان کو سپورٹ کرتا تو یہ ان کو محبت ہی دیتے ہیں. مجھے اتنے میسیج آتے ہیں، اور یا مقبول جان نے غلط کیا ہمارے ساتھ یاسر شامی نے غلط کیا ہمارے ساتھ، وہ نادر بلوچ نے غلط کیا ہمارے ساتھ، شہیر سیالوی نے غلط کیا، ہمارا پلیٹ فارم یوز کیا، شہرت لی اور سائڈ پہ ہو گیا. لیکن میں اگر آج بات کروں، جو کہ میں آج بات نہیں کر رہا، میں 2017 سے بات کر رہا ہوں، سارے پرانی چیزیں پڑی ہوئی ہیں، سوشل میڈیا کا دور ہے، آپ اٹھا کے دے سکتے ہیں. تو مجھے لوگ محبت تو دیتے ہیں، لیکن ساتھ یہ بھی کہتے ہیں آپ نے ویسا نہیں کرنا. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سوشل میڈیا پہ شاید تعداد کم ہے پابندیوں کی وجہ سے فالوورز کی، ادروائز جو محبت کا لیول ہے بہت زیادہ ہے. وہ شاید کسی بھی پولیٹیکل جماعت جو اس کی بات کرتا ہے وہ میں نہیں سمجھتا کہ اس کے اندر ہو سکتا ہے. آج یا کل میں انشاءاللہ ایک پروگرام آپ کے لیے ہم اور لے کے آ رہے ہیں، جو میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ میں بالکل نون لیگ کے ایم این اے سینیٹرز ان کے ساتھ بات کروں گا، پروگرام میں بات کروں گا. آپ آن ریکارڈ چیزیں ہوں گی جو اسمبلیوں کے اندر، اور جو جائیں گے اپنے جماعت کے اندر بات کریں گے. جو پابندیاں لگوائی ہیں انہوں نے، خط لکھے دوبارہ، وہ پابندیاں ختم کروائیں. آج کے اس میرے بلاگ سے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.